आफतों की जगह पे दिखती है या शरारतों की जगह पे दिखती है? कब से तबलीग कर रहे हैं? बाल सफेद हो गए? इससे पहले भी तबलीग करने वाले थे, उनसे पहले भी तबलीग करने वाले थे, उनसे पहले भी तबलीग करने वाले थे। ये तबलीग का सिलसिला रुका नहीं है और न रुकेगा, ये चलता ही रहेगा। लेकिन आखिर मसला क्या है? देखिए आज के जमाने में कितने लोग हैं जो मस्जिदों के करीब दिखते हैं, कितने लोग हैं जो मदरसों के करीब दिखते हैं, कितने लोग हैं जो उलमा के करीब दिखते हैं, कितने लोग हैं जो खानकाहों के करीब दिखते हैं, कितने लोग हैं जो शरीफों के करीब दिखते हैं। आज शराफत की जगह पे देखोगे तो बहुत कम लोग दिखते हुए नजर आएंगे। उसके बाद भी ये कहते हुए नजर आते हैं, हजरत दुआ कीजिएगा कामयाबी मिल जाए, इमाम साहब दुआ करिएगा कामयाबी मिल जाए, पीर साहब दुआ करिएगा कामयाबी मिल जाए। आखिर ये दुआ तो कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद में आप ये सोचिए, अपने गिरबान में झांकिए, आप क्या कर रहे हैं। अगर इन्होंने 100 ग्राम शक्कर डाला, आप जो कि 200 ग्राम नमक डाल देंगे, उसके बाद में ये कहेंगे चाय मीठी नहीं है। आखिर हमारी भी तो कोई जिम्मेदारी है। इन्होंने अगर दुआ की है, हमारा तरीका भी तो बदलना चाहिए, हमारा कैरेक्टर तो भी बदलना चाहिए, हमारी तहजीब भी बदलनी चाहिए। अगर हमारी तहजीब बदल जाएगी, उस तहजीब पे हमें अमल करनी चाहिए जो मदीने वाले मुस्तफा ने दिया है, हजरत सिद्दीक अकबर ने दिया है, हजरत फारूक आजम ने दिया है, हजरत उस्मान खली ने दिया है, हजरत मौला अली ने दिया है, हजरत तलहा और जुबैर ने दिया है, हजरत सुहैब रूमी ने दिया है, करबला वाले इमाम ने दिया है, बगदाद के गौसे आजम ने दिया है, अजमेर के फरीद अब्बास ने दिया है, हजरत सैयद सालार मसूद कादी ने दिया है, सरकार वारिस पाक ने दिया है, बरेली के आला हजरत ने दिया है, सरकार शोएब आलिया ने दिया है। जो हमारे बुजुर्गों ने तरीके अता फरमाए हैं, अगर हमारी जिंदगी उसी तरीके पे हो जाए, फिर इनकी दुआएं 4 चांद लगा देंगी। करते हैं, मस्जिदों में रहेंगे तो करेंगे, मदरसे में रहेंगे तो करेंगे, पीर साहब खानकाह में रहेंगे तो करेंगे, जलसा गाह में रहेंगे तो करेंगे, लेकिन वो तो अपना काम कर रहे हैं, हम अपना काम करने के लिए तैयार नहीं है। कुरान फरमाता है अकीमुस्सलात, नमाज कायम कीजिए, हमें नमाज का ख्याल ही नहीं है, फिर दुआओं पे डिपेंड है। हजरत दुआ करिएगा, हम नमाज पे नमाज छोड़ते चले जाए, पीर साहब दुआ करिएगा, हम नमाजों के करीब ना जाए, इमाम साहब दुआ करिएगा। आखिर ये बताओ, ये दुआ करनी तो इनकी जिम्मेदारी है। कोई भी पीर दुआ कर दे, कोई भी इमाम दुआ कर दे, कोई भी मुफ्ती दुआ कर दे, किसी की दुआ से नमाज माफ नहीं होती, दुआ से नमाज माफ नहीं होती। दुआ अपनी जगह पे, और दुआ मखुल इबादत, इबादतों का मकसद दुआ तो है, लेकिन ये जरूरी है हम नमाज के पाबंद भी हो, ये जरूरी है हमारी ज़बान खुले तो सदाकतें दिखती हुई नजर आए, हमारी नजर उठे तो मुस्तफा की शरीयत के मुताबिक देखे, हमारा कदम उठे मुस्तफा की शरीयत के मुताबिक चले, हमारा हाथ उठे मुस्तफा की शरीयत के मुताबिक उठे, हम किसी को मशवरा दे मुस्तफा की शरीयत के मुताबिक दे, हम किसी से गुफ्तगू करें मुस्तफा जाने रहमत ने जो आदाब अता फरमाया है उस अदब और तहजीब के दायरे में लोगों से गुफ्तगू करें, फिर इनकी दुआओं का असर देखिएगा, फिर इनकी दुआएं कितनी कारगर होंगी, कितनी कारगर होंगी। यही तहजीब तो मदरसे देते हैं, यही तहजीब तो खानकाहें देती हैं, यही तहजीब तो हमारे उलमा देते हैं, यही तहजीब तो दरसगाहों से भी मिलता है, यही तहजीब का तरीका तो जलसागाहों से भी हमें हासिल होता है। इसलिए जरूरी है कि हम जलसे में जाएं और जाने के बाद में सुने भी और सीखने की कोशिश करें। आज के जमाने में आज तो हमारे नौजवान लोग जो हैं वो तो मदरसों के करीब जाते नहीं है, अगर जलसे गाह में भी आते हैं इसको तफरीह गाह बना दिया है। आए 10 मिनट हाजिर हुए, देखा कुमकुमा बेहतर है कि नहीं है, लाइटें जलती हैं कि नहीं है, कोई शायर की तरन्नुम रेजियां है कि नहीं है, उसके बाद में अपने घर का रास्ता लिया। हे मेरे मुस्तफा के दीवानों, अगर नात सुनना सवाब है, ये तकरीर सुनना भी सवाब है। इसलिए जब जलसों में आया करो तो नातें जहां सुनते हो वही तकरीरें सुन करके जाया करो, इसलिए कि लोग मुस्तफा की हदीसें बयान करते हैं, कुरान के तर्जमे बयान करते हैं, तारीख इस्लाम बयान करते हैं, नबी की सीरत बयान करते हैं, सहाबा के अहवाल बयान करते हैं। कोई भी मेरा आलिम अपने घर की कोई बात नहीं करता।
ضروری ہے سن کر کے جایا کرو. اتنا بڑا علاقہ، بہت بڑا افسوس کا مقام ہے. کتنے لوگ ہیں، شاید کہ گاؤں کے بھی لوگ موجود ہیں. اس کے یہ ہمارے کیریکٹر ہیں. ان سے پوچھو کتنے حوصلے اور جذبے کے ساتھ میں انہوں نے مصطفیٰ کی میلاد رچائی ہے. لیکن پھر ان سے آپ کل پوچھیں گے تو کیا کتنے لوگ آئے تھے، ان لوگوں کے سامنے کون سا جواب دیں گے؟ کچھ لوگ تو حضرت یہ کہنے لگے ایسے لوگ کہتے ہیں آخر یہ بتاؤ، سوچو بتاؤ، یہاں اگر تمہیں کچھ تو کرنا نہیں ہے، صرف آ کر کے بیٹھنا ہے، سماعت کرنا ہے. اتنی تو ہماری فکر بیدار ہونی چاہیے. ہم مصطفیٰ کی سیرت سننے کے لیے جا رہے ہیں، اللہ کے قرآن کی باتیں سننے کے لیے جا رہے ہیں. یہاں آنے کے بعد میں ثواب بھی حاصل ہوگا اور علماء کرام کی زیارت بھی کر کے جاؤ گے. لیکن میرے مصطفیٰ کے دیوانوں، آخر اس طریقے سے اپنا حولیہ ہم نے بیان لیا ہے. ہمیں اپنے کو بدلنے کی ضرورت ہے. اگر تم اتنے دنیا سے قریب ہو گئے ہو اور دین سے دور ہو گئے ہو، آخر بتاؤ تمہاری آنے والی نسلیں پھر کتنے قریب دین سے رہیں گے؟ تو یہ سوچتے ہو ہمارا بیٹا بہت ترقی کر جائے دینیات میں، لیکن اگر تمہارے قدم نہیں اٹھتے ہیں پھر تمہارا بیٹا کیسے آگے جائے گا؟ اگر اپنے بیٹے کو آگے کرنا ہے تو سب سے پہلے اسے تہذیب دینے سے پہلے ہمیں خود بھی سیکھنا چاہیے، ہمیں خود بھی سوچنا چاہیے، ہمیں خود بھی عمل کرنا چاہیے. اگر باپ مصلی بچھا کر کے رب کی عبادت کرے گا تو بیٹا بھی شرم کی وجہ سے کسی نہ کسی دن ضرور مصلی کو بچھائے گا. اگر گھر میں ماں بچھاتی ہے مصلی تو بیٹی بھی ضرور بچھائے گی. لیکن اگر ماں سیریل دیکھتی بھی نظر آتی ہے، باپ کے ہاتھ میں موبائل ہے اور سیریل جوش اور کمیڈی میں اس کی زندگی گزرتی ہے، اگر کوئی سوچتا ہے کہ میرا بیٹا بہت بڑا فقیہ ہو جائے، میرا بیٹا بہت بڑا متقی پارسا ہو جائے، سب سے پہلے اسے سوچنا چاہیے ہمارا کیریکٹر کیسا ہے، ہماری تہذیب کیسی ہے، ہمارا تمدن کیسا ہے، ہمارا کلچر کیسا ہے، ہماری سوچ کیسی ہے، ہمارے چلنے کا انداز کیسا ہے. اس طریقے سے ہوگا. اس لیے کہ دنیا سے جب تم جاتے ہو اپنے بچوں کو وراثتوں میں وہی شرارتیں دے کر کے جاتے ہو، اس کے بعد میں دنیا یہ کہتی پھر نظر آتی ہے فلاں کا بیٹا تو اپنے باپ کی قبر پہ بھی نہیں جاتا ہے، اپنی ماں کی قبر پہ بھی نہیں جاتا ہے. یہ جاننا جانے کی وجہ یہ ہے کہ اس کا باپ جب تک دنیا میں زندہ تھا کبھی دین کے قریب نہیں گیا تھا. اب مرنے کے بعد میں اس کی اولادیں بھی اس کی قبر کے قریب نہیں جاتی ہے. اس لیے چاہتے ہو آنے والی نسلیں اگر دین کے قریب ہو جائے، یہ ہماری ملی ذمہ داری ہے. سب سے پہلے ہم دین کے قریب ہو جائے. جب آپ علماء کے قریب ہوں گی، آپ کی آنے والی نسلیں قریب ہو جائیں گی. آپ خانقاہوں کے قریب ہوں گے، آپ کی آنے والی نسلیں خانقاہوں کے قریب ہوں گی. آپ مدرسوں کے قریب ہوں گے، آنے والی نسلیں مدرسوں کے قریب ہوں گی. آخر ایسے وقت میں مسلمانوں کا کردار ایسا ہو گیا ہے کہ قرآن تو گھروں میں سجا کر کے رکھ دیا ہے، اس کے ہاتھ میں موبائل ہے، فیس بک اور کمیڈی پہ اس کی زندگی گزر جاتی ہے. رمضان کے مہینے میں بھی قرآن کھولنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے، اس کے بعد میں شکوہ و شکایت کرتا وہ نظر آتا ہے. اس زمانے میں سب سے زیادہ مسلمان ہی پریشان ہے. میرے مصطفیٰ کے دیواروں، ہم اپنی زندگی کو پلٹ کر کے دیکھ لیا کریں، اس کے بعد میں شکوہ کیا کریں. یہ قرآن تیرے گھر میں ہے، کبھی تجھے کھولنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے. تیری زندگی گزرتی ہے فیس بک میں، تیری زندگی گزرتی ہے انسٹاگرام میں اور واٹس ایپ پہ تیری زندگی گزر جاتی ہے. تو توفیق نہیں ہوتی ہے کہ دن میں کم سے کم 2 مرتبہ مصطفیٰ پہ درود و سلام پڑھ لیا کرے. ایک بزرگ کا میں نے قول پڑھا کہ ایسے وقت میں درود شریف پڑھنے کے تعلق سے انہوں نے کہا کہ اتنا تو ضرور کیا کرو کہ 5 وقت کی نماز پڑھا کرو اور 5 وقت کی نماز کے بعد میں کم سے کم 200 مرتبہ درود شریف پڑھ لیا کرو. اگر تم نے پڑھ لیا تو 5 دونی 10 یعنی 5 وقت کی نمازوں میں 1000 نبی پہ درود و سلام تم نے پڑھ لیا ہے. 200 مرتبہ ہر نماز کے بعد میں درود پاک پڑھا کرو. لیکن میرے مصطفیٰ کے دیوالوں، تو نماز ہی سے دور ہے، پھر وہ درود شریف کب پڑھے گا؟ اس کی زبانوں پہ تو گالیاں ہیں، اس کی زبانوں پہ غیبتیں ہیں، اس کی زبانوں پہ دنیا کے خرافات ہیں. تمہاری زبانوں میں اثر کہاں سے آئے گا؟ اگر یہ چاہتے ہو تمہاری دعائیں قبول ہوا کرے، گالیوں کو چھوڑ کر کے مصطفیٰ پہ درود پڑھا کرو، گالیوں کو چھوڑ کر کے قرآن کی تلاوت کیا کرو، گالیوں کو چھوڑ کر کے اپنے آقا پہ درود و سلام کے نغمات پیش کیا کرو. کہ اللہ تمہاری زبانوں میں اثر پیدا فرما دے گا. اپنی اولاد کے لیے دعا کرو گے، اللہ کی بارگاہ میں باتیں قبول کی جائیں گی. آنے والی نسلوں کے لیے دعا کرو گے، اللہ قبول فرمائے گا. دنیا سے
जाने वाले मरहूमीन के लिए दुआ करोगे, अल्लाह कबूल फरमाएगा। लेकिन अपने कैरेक्टर को बदलने की जरूरत है। ये दुनिया चंद रोजा है, कितने लोग दुनिया से चले गए, आज उनके कब्रों के निशान मालूम नहीं है। कितने नौजवान दुनिया से चले गए, कितने खूबसूरत दुनिया से चले गए, कितने ताकतवर दुनिया से चले गए, कितने लहीम और शहीम दुनिया से चले गए, कितने आवास वाले दुनिया से चले गए। आज उनकी कब्रों के निशान भी उनके आने वाली नस्लों को मालूम नहीं है। क्या तुम ये सोचते हो कि हमारी जिंदगी बड़ी लंबी है? नहीं नहीं, तुम तो धोखे में हो। कोई दिन आ जाएगा, एक दिन चार लोग ले जाएंगे, कब्र के हवाले कर देंगे, उसके बाद में पता भी नहीं चलेगा, एक समाना गुजरेगा, तुम्हारी कब्रों के निशान भी खत्म कर दिए जाएंगे। लोग आने वाली नस्लें जानेंगी भी नहीं कि तुम्हारे दादा की कब्र कहाँ है, परदादा की कब्र कहाँ है। आखिर किसी बच्चे से पूछो कि तुम्हारे परदादा की कब्र किस जगह पे है, कब्रिस्तान में जानता है, जाने के बाद में कहता है इसी कब्रिस्तान में मेरे दादा की कब्र है, लेकिन निशान मालूम नहीं है। कह दो तुम्हारे परदादा की कब्र कहाँ है, इसी कब्र इसी कब्रिस्तान में है, लेकिन उसे मालूम नहीं है। इसलिए कि वो जाता नहीं है। हमने इतनी दूरी बना ली है दीनियात से। दीन के करीब रहोगे, अल्लाह कामयाबी अता फरमाएगा। दीन के करीब रहोगे, अल्लाह इज्जतें अता फरमाएगा। दीन के करीब रहोगे, अल्लाह शोहरतें अता फरमाएगा। दीन के करीब रहोगे, कल मैदान महशर में अपने हबीब की शिफाअत से अल्लाह तुम्हें जन्नत अता फरमाएगा। जरूरी है इल्म का जलसा, हिदायत फजीलत के ताल्लुक से बैनर लगा। आज तो बच्चों में पढ़ने का रुझान बिल्कुल खत्म होता जा रहा है। तो कुछ लोग ये कहते हैं हमारे तमामी अकाबिर उलमा सदस्यों से जुड़े हुए हैं। आप पूछिए कितना बड़ा आलिम यहाँ है। आज तो मेरा नौजवान मदरसों के करीब बिल्कुल नहीं जाना चाहता। जरूरत है मेरा बेटा आईएएस भी हो, पीसीएस भी हो, प्रोफेसर भी हो, लेक्चरर भी हो, डॉक्टर भी हो, वकील भी हो, लेकिन उससे पहले ये जरूरी है उसके लिए कि वो साहिब कुरान यानी कुरान का पढ़ने वाला भी हो। साहिब कुरान तो मेरे नबी हैं। यहाँ साहिब कुरान से मतलब ये नहीं है, यहाँ ये है कि कुरान का इल्म उसके पास में आ जाए, इल्म से शगफ रखने वाला हो, उसके पास में इतनी तमीज हो कि वो मुसल्ले पे खड़ा हो सके, तो कुरान पढ़ करके रुकू और सजदा कर सके। आज के जमाने में आज कितने लोग ऐसे हैं, वो तो 50 साल पहले की बात थी। उस जमाने में लोग खड़े होते थे, लोग कहते थे मुझे सना नहीं याद है, मुझे तकबीर तहरीबा कैसे कहनी नहीं तरीका मुझे मालूम है, सूरह फातिहा मुझे कैसे पढ़नी मुझे तरीका नहीं मालूम है। इस जमाने में मदरसों की कमी नहीं है, उलमा की कमी नहीं है, जलसागाहों की कमी नहीं है, और खानकाहों की कमी नहीं है। लेकिन इस जमाने में भी अगर कोई शख्स ये कहे, अगर कोई शख्स ये कहे मुझे नमाज पढ़ने का सलीका नहीं आता, तो मदरसों की कमी थोड़ी है, खानकाहों की कमी थोड़ी है। बैठे रहते इंतजार करते। साहब से पूछो आज के जमाने में लोग मसला क्या पूछते हैं, इख्तिलाफ का मसला पूछते और कोई मसला नहीं पूछते। आप जाइए किसी भी शोबे इफ्ता में और वहां उनका रजिस्टर पलट करके देखिए। इस जमाने में ये मेरा नौजवान इतना बिगड़ गया है, इतना बिगड़ गया है, घर में आएगा ऐसे वक्त में वहां से आया, आने के बाद में ये कहेगा अपनी बीवी को तुमने रोटी गर्म नहीं बनाई है, तुझे तलाक। ये जहालत है, जहालत। आखिर बताओ ये अगर इल्म होता मेरे नौजवान के पास में ऐसी बातों पे अपनी बीवी को तलाक न देता। इसलिए इल्म की जरूरत है कि बेटा भी साहिब इल्म हो, बेटी भी साहिब इल्म हो। ये जरूरी है कि बेटे को भी तालीम दीजिए और बेटी को भी तालीम दीजिए। लाई के मुबारक बात है हाजी साहब इन्होंने अपनी शहजादी को कुरान और हदीस की तालीम से आरास्ता किया है। अल्लाह हम तमामी लोगों को ऐसी बातों की शऊर अता फरमाए कि अपने आने वाली नस्लों को इल्म दीन से मुज़य्यन करे। हजरत मौला अली सरकार है, हजरत फातिमा ज़हरा है, उनकी जिंदगी को हमें पढ़नी चाहिए, उनकी सीरत को हमें देखना चाहिए, उनके कैरेक्टर पे हम अमल करना चाहिए। आज के जमाने में है बीबी ये कह देती है मेरी ये जैसी थी जो तुम्हारे साथ मैंने जिंदगी गुजार दी है, अगर कोई दूसरी होती वो कब के चली गई होती। लेकिन देखो नबी की बेटी हजरत फातिमा की जबा ताहिरा आबिदा साहिदा है, ऐसे वक्त में अपने शौहर हजरत मौला अली को अपने करीब में बुलाया है। बुलाने के बाद में कहा था हे मेरे शौहर अली,
ایک بات سنیں گے کیا؟ مولا علی نے کہا فاطمہ کہو کیا کہنا چاہتی ہو؟ حضرت فاطمہ زہرا نے کہا میرے شوہر میری زندگی کے لمحے بہت کم ہیں، میں پردہ کرنے والی ہوں، میرے علی مجھے معاف کر دینا، اگر مجھ سے کوئی بے ادبی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ حضرت مولا علی کہتے ہیں اے میرے نبی کی بیٹی فاطمہ تو نے کون سی بے ادبی میرے ساتھ میں کی ہے؟ حضرت فاطمہ زہرا کہتی ہیں اگر کبھی آپ نے مجھ سے کہا ہو کہ مجھے میرے لیے کھانا تیار کر دو، اگر مجھ سے دیر ہو گئی ہو، اے میرے علی مجھے معاف کر دینا، تاکہ خدا اور مصطفیٰ کے سامنے نبی کی بیٹی یہ فاطمہ ہے یہ کہہ رہی ہے کہ کل خدا اور مصطفیٰ کے سامنے فاطمہ کو شرمندگی نہ ہو۔ اگر آپ نے کبھی کسی ضرورت کے لیے کہا فاطمہ پانی لے آؤ، اگر کہیں مجھ سے لانے میں دیری ہو گئی ہو تو میرے شوہر میری اس بے ادبی کو معاف کر دیجئے گا۔ حضرت مولا علی آنکھ میں آنسو کے قطرات ہیں، ایسے وقت میں کہتے ہیں اے میرے نبی کی بیٹی فاطمہ، مصطفیٰ جان رحمت کی شہزادی فاطمہ، ایسے وقت میں دیکھو اگر مجھ سے بھی اگر کوئی معاملہ ہو گیا ہوگا تو معاف کرنا، کل مدینے والے سرکار کے سامنے ذکر نہ کرنا، اس لیے کہ میدان محشر میں خدا کے سامنے مصطفیٰ جان رحمت کے سامنے ذکر نہ کرنا، اس لیے یہ نہ کہنا یہ تو علی کا گھر ہے کہ جہاں پہ فاطمہ نے پھاقے میں اپنی زندگی گزاری ہے، یہ علی کا گھر ہے جہاں پہ حضرت فاطمہ نے پیبند پہ پیبند لگا کر کے اپنے کپڑے کو سے تل کیا ہے، خدا کی عبادت کی ہے، اگر سجدہ کیا ہے رات تو ختم ہو جا رہی ہے، حضرت فاطمہ زہرا سجدے میں ہے، حضرت مولا علی سرکار کہتے ہیں اے نبی کی بیٹی فاطمہ زہرا کل مصطفیٰ جان رحمت کے سامنے یہ شکایت نہ کرنا، یہ شکایت نہ کرنا کہ علی کے گھر میں میں نے فاقے میں گزارا ہے، علی کے گھر میں نے پیبند پہ پیبند لگائے، تو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی آنکھیں اشک بار ہے، حضرت فاطمہ زہرا کی بھی آنکھیں اشک بار ہے۔ آج کا زمانہ یہ ہے کہ مرد بھی لڑنے کے لیے تیار ہے، بیوی بھی لڑنے کے لیے تیار ہے، نہ اسے صبر آتا ہے نہ اسے صبر ہے۔ آخر بتاؤ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے حضرت ہماری بیٹیاں حضرت فاطمہ زہرا کی سیرت پڑھے، ہمارے نوجوان بچے امام حسن مصطفیٰ کی سیرت پڑھے، امام حسین کی سیرت پڑھے، حضرت مولا علی کی سیرت پڑھے، حضرت خاتون جنت کے شہزادوں کی سیرت پڑھیں، حضرت صدیق اکبر کی سیرت پڑھیں، حضرت فاروق اعظم کی سیرت پڑھیں، اپنے اسلاف کی سیرت پڑھیں گے انہیں زندگی گزارنے کا طریقہ آ جائے گا۔ اے میرے مصطفیٰ کی دیواروں یہ ہمارے لیے آپ کے لوگوں سنیں بھی سیکھیں بھی اور عمل کرنے کی کوشش کریں۔ آج کے فیشن لیبل زمانے میں دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی۔ آخری بات ذکر کر رہا ہوں اس کے بعد میں حضرت کی تقریر ہونی۔ آج اللہ نے دولتیں دے دی، کسی دولت والے پہ کوئی کمنٹ نہیں ہے، بیٹیاں بہویں گھروں کی خواتین بغیر دوپٹے کے دیکھیے تو یہاں سے جہاں چلی جائے۔ نبی کی بیٹی فاطمہ زہرا ارشاد فرماتی میرے جنازے کو رات میں اٹھایا جائے، اس کے بعد بھی اس پہ اوپر سے کپڑا اور چادر لگائی جائے تاکہ کسی کی نگاہ فاطمہ کے جسم تو جسم کفن پہ بھی نہ پڑے۔ یہ تقویٰ ہے نبی کی بیٹی فاطمہ زہرا کا۔ آج ہماری بیٹیوں کا حال کیا ہے کہ سروں پہ دوپٹے نہیں ہے، جا رہی ہے تو جا رہی ہے، گزر رہی ہے تو گزر رہی ہے، کہیں مزاروں پہ کہیں بازاروں میں کہیں مارکیٹ میں کہیں دیکھیے حال میں گزرتی ہی نظر آتی ہے۔ آج تو ہماری شادیوں کا معاملہ اتنا گڑبڑ ہو گیا ہے کہ ہماری بیٹی اگر 20,000 روپے کا لاچا پہن کر کے آئے گی اس کے بعد بھی اس کے سروں پہ دوپٹے نہیں ہوں گے،
اے میرے مصطفیٰ کے دیوانوں، اس کے بعد میں عزتوں کی بھیک مانگنے والے، تمہیں سوچنا چاہیے ہماری بیٹی مصطفیٰ جان رحمت کی شہزادی حضرت خاتون جنت کی سیرت پہ عمل کرتی ہے یا نہیں؟